अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। रब्बिश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी। आज हमने जो टॉपिक सिलेक्ट किया है वो है अल्लाह का ज़िक्र। हमें अल्लाह का ज़िक्र क्यों करना चाहिए? सबसे पहले हमें ये सोचना चाहिए कि हमें अल्लाह का ज़िक्र क्यों ज़रूरी है अल्लाह का ज़िक्र करना। हमारी शक्ल, हमारी नेमतें, हमारे पास पैसे, हमारा घर, चाहे अपना है चाहे किराए का, डजेंट मैटर। हमारे पास एक छत, हमारे पास हाथ पाँव सलामत, आंखें नाक कान सलामत, हमारे बच्चे, हमारे माँ बाप, हमारे बहन भाई सलामत, हमारी फैमिली सलामत। हम जो कुछ भी करते हैं, हम जो कुछ भी बनाते हैं, वो कैसे बनाते हैं? अल्लाह की दी हुई चीज़ों से, अल्लाह की दी हुई अकल से। हम तो खुद कुछ भी नहीं कर सकते। अल्लाह हमारे साथ क्या करता है? अल्लाह अपनी तख्लीक को भूलता नहीं है। अल्लाह हमारे पे किताबें भेजता है, अल्लाह ताला हम पर पैगम्बर भेजता है, अल्लाह ताला कोशिश करता है कि हम जन्नत में जाएं। अल्लाह ताला हमारी आखिरत की कोशिश करता है, हम नहीं करते। आप ये बताएं कि आपकी ज़िंदगी का कोई ऐसा रिश्ता है जो 24 घंटे अवेलेबल हो? मैं कहती हूँ सबसे बड़ा रिश्ता माँ बाप का होता है। कि आपके माँ बाप आपके लिए 24 घंटे अवेलेबल होते हैं? नहीं होते। सिर्फ हमारा रब ऐसा है, हम दिन को, रात को, सुबह, दोपहर, शाम, रात के 12 बजे कहते हैं मुझे बुलाओ तो सही, मैं तो हाजिर हूँ। मैं हमेशा रेफरेंस बुक्स बताती हूँ, तो आज का रेफरेंस जो है मेरा वो कुरान पाक है, कोई और रेफरेंस नहीं है। और ये जो सारी जगह हैं, ये जितनी जगह आपको नज़र आ रही है, जितने पेपर नज़र आ रहे हैं, इन आयत के अंदर अल्लाह ताला ने ज़िक्र किया कि हम अल्लाह का ज़िक्र क्यों करें। सबसे पहले जिस तरह से ये बात शुरू हुई, मैं कुरान पाक की तफसीर जब पढ़ रही थी तो पहला आया फ़ज़्कुरूनी, बस तुम मेरा ज़िक्र करो, अज़्कुरकुम, मैं तुम्हें याद करूँगा, यानी कि तुम मुझे याद करो, मैं तुम्हें याद करूँगा। वशकुरूली, और मेरा शुक्र अदा करो, वला तकफुरून, और तुम मेरी नाशुक्री ना करो। ये अल्लाह ताला ने सूरह बकरा की आयत नंबर 152 से हमें बताया कैसे शुक्र अदा करना है, ज़बान से, दिल से, अमल करके। फिर हदीस के अंदर है, अल्लाह ताला फरमाते हैं कि जब वो मुझे याद कर रहा होता है तो मैं उससे ज़्यादा उसको याद कर रहा होता हूँ। जब वो मेरा किसी महफिल में जिक्र करता है तो मैं उससे अच्छी महफिल में उसका जिक्र करता हूँ। जब मेरा बंदा मेरी तरफ एक हाथ या एक बालिश पढ़कर आता है तो मैं उसकी तरफ 2 बालिश लाता हूँ। जब मेरा बंदा मेरी तरफ चल कर आता है तो मैं उसकी तरफ दौड़ के जाता हूँ। अल्लाह ताला तो मैं अपनाना चाहता है, अल्लाह ताला तो हमारा क्रिएटर है। जैसे अक्सर माँ बड़ी फ्रस्ट्रेट हो जाती है, यार मैंने इसको पैदा किया, मैंने इसको बड़ा किया, ये मेरी क्यों नहीं सुनता, इसको क्या मसला, ये मेरी बात क्यों नहीं मानता। तो मैं ये सोचती हूँ अल्लाह ताला तो हमसे 70 माओ जितना प्यार करता है। उसके बाद अल्लाह ताला सूरह आल इमरान की आयत नंबर 41 में हज़रत ज़करिया अलैहिस्सलाम का जिक्र करते हुए कहते हैं कि हज़रत ज़करिया अलैहिस्सलाम ने कहा कि मेरे रब मेरे लिए कोई निशानी मुकर्रर फरमा। अल्लाह ताला ने कहा तेरी निशानी ये है कि तू 3 दिन तक लोगों से सवाए इशारे के बात नहीं करेगा और अपने रब को कसरत से याद करो और सुबह शाम अपने रब की तस्बीह करो। आप यकीन करें, मुझे तो कभी कभार लगता है कि सुबह और शाम मेरे लिए बड़ी कम है। मैं अल्लाह को याद करती रहती हूँ, सुबह गुजर जाती है, दिन गुजर जाता है, मैं रात को अल्लाह का नाम ही लेती रहती हूँ, रात पता नहीं कैसे गुजर जाती है। फिर सूरह निसा की आयत नंबर 103 में अल्लाह ताला कहते हैं, ये बड़ी अच्छी बात है जो मैं भी करती भी हूँ और हम में से बहुत सारे लोग करते हैं, फिर जब तुम नमाज अदा कर चुको तो खड़े हुए, बैठे हुए या लेटे हुए, नमाज पढ़ ली, नमाज पढ़ के फारिग होगी, जैसे मैं ये करती हूँ, फजर की नमाज़ पढ़ ली, फारिग होगी, फिर उसके बाद बैठे हुए थोड़ी सी तस्बीह पढ़ती हूँ, फिर लेट के तस्बीह पढ़ती हूँ, फिर जब तक दोबारा सोने की कोशिश करती हूँ तस्बीह पढ़ती रहती हूँ। तो अल्लाह ताला कहता है जब तुम नमाज अदा कर चुको तो खड़े हुए, बैठे हुए या लेटे हुए हर हाल में अपने रब को याद करो, और फिर जब तुम्हें इत्मीनान हो जाए तो फिर नमाज पढ़ो, बेशक मोमिनों पर मुकर्ररा वक्त में नमाज फ़र्ज़ है। अब नमाज के बारे में मैं इतनी बातें कर चुकी हूँ कि मैंने और बातें की तो आपने कहना है कि ये तो हमें बिल्कुल जो है ना नमाज के पीछे, मैं वाकई नमाज के पीछे बहुत क्रेज़ी हूँ, दैट्स ट्रू। फिर सूरह अल आराफ की आयत नंबर 69 में अल्लाह ताला कहते हैं कि जो अक्सर लोग परेशान भी हो जाते हैं कि यार ये क्यों उठ के दीन की बात करना शुरू हो गया, ये क्यों उठ के दीन की बात करना शुरू हो गया, ये 9 से चूहे खा के बिल्ला या वटेवर हज को चला, तो छोटे लोगों की छोटी बातें होती हैं। लेकिन अल्लाह ताला ने कुरान पाक में इन बातों का जवाब भी दिया हुआ है। क्या तुम इस बात पे ताज्जुब करते हो कि तुम्हारे रब की तरफ से तुम्हारे पास एक ऐसे आदमी के ज़रिए नसीहत आई जो तुम्ही में से है। हमारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब लोगों को बोलते थे कि तुम अल्लाह की बात सुनो, तो वो जो उनका एटीट्यूड था, जो उनका रवैया था, वो हम पढ़ चुके हैं कि तुम्हें लगता है कि वो तुम्हें डराए, और याद करो जब कौम नूह के बाद उसने तुम्हें ज़मीन में एक दूसरे का जानशीन बनाया ताकि तुम कदो कामत में बढ़ो और तुम अल्लाह की नेमतें याद करो और फला पाओ। उसके बाद अल्लाह ताला सूरह अल आराफ की आयत नंबर 200 में कहता है
کیونکہ دیکھیں رمضان ہے، رمضان میں جو کچھ بھی ہوتا ہے، جو کچھ بھی ہم برا بولتے ہیں وہ ہمارا نفس ہوتا ہے. رمضان کے بعد تو ہم شیطان پہ سب کچھ ڈال دیں گے، لیکن اس وقت شیطان نہیں ہے، اس وقت ہمارا نفس ہے. تو اللہ تعالیٰ کہتے ہیں الاعراف کی آیت نمبر 200 میں، اور اگر آپ شیطان کا کوئی وسوسہ ابھارے تو اللہ کی پناہ مانگے، بے شک وہ خوب سننے والا اور خوب جاننے والا ہے. صرف اللہ کی پناہ مانگو کہ لا حول ولا قوت الا باللہ العلی العظیم، یہ میرا فارمولہ ہے. اس کے بعد سورہ الانفال کے اندر آیت نمبر 45 میں اللہ تعالیٰ کہتے ہیں اے ایمان والو، جب کسی گروہ سے تمہارا آمنا سامنا ہو تو ثابت قدم رہو اور اللہ تعالیٰ کو بہت یاد کرو تاکہ تم فلاح پا جاؤ. جو سب سے زیادہ لوگوں نے بولا سورہ الرعد کے بارے میں، سب نے بولا کہ یہ جو آیت نمبر 28 ہے، جب میں نے آپ سے مشورے کیے کہ آپ مجھے بتائیں آیات، تو بہت آپ لوگوں کا بہت شکریہ، آپ نے مجھے بہت انفارمیشن دی جس میں یہ کہتے ہیں جو لوگ ایمان لائے اور ان کے دل اللہ کے ذکر سے اطمینان پاتے ہیں، اور آگاہ رہو کہ اللہ کے ذکر ہی سے دل اطمینان پاتے ہیں، کہ یعنی کہ انسانوں کے جو دل ہے، ہمارے جو دل ہیں، وہ اللہ کے ذکر کے علاوہ اطمینان نہیں پا سکتے. اللہ کے یاد کرنے اور اللہ کی حمد اور تسبیح بیان کرنے پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں بہت بہت امپورٹنٹ چیزیں بتائیں کہ اس شخص کی مثال جو اپنے رب کی تسبیح بیان کرتا ہے وہ ایسے ہے جیسے وہ زندہ ہے. حضرت خالد بن رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ایک دن فائٹ کرنے جانا تھا نصرانی عربوں سے، تو انہوں نے حضرت ابو عبیدہ بن جراح سے کہا کہ 60,000 لوگ ہیں، وہ تو سارے مردہ، میں چلا جاتا ہوں. انہوں نے کہا کیوں؟ انہوں نے کہا کہ وہ تو اللہ کا ذکر نہیں کرتے، وہ تو مردہ، میں زندہ ہوں، میں جا کر ان 60,000 کو ماراؤں گا. تو حضرت ابو عبیدہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ ٹھیک ہے، تم 60 لوگ لے جاؤ، تم ایک تو نہ جاؤ 60,000 کے مقابلے میں. اور وہ واقعی گئے اور وہ واقعی جیت کر آئے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو شخص دن میں 100 دفعہ ایک تسبیح پڑھنی ہے، 5 منٹ بھی نہیں لگنے، 100 دفعہ سبحان اللہ و بحمدہ پڑھے گا تو اس کی تمام چھوٹے چھوٹے گناہ معاف کر دیے جائیں گے. اور سوچو کہ سبحان اللہ و بحمدہ ایک تسبیح میں پڑھنے میں 10 منٹ 5 منٹ لگیں گے، سارے چھوٹے گناہ معاف ہو جائیں گے. ہم جنت کی طرف آتے نہیں ہیں، ورنہ اللہ تعالیٰ کا جو پلان تھا وہ ہمیں جنت میں ہی ڈالنے والا تھا. بڑی محنت کرتے ہیں جہنم کے لیے. پھر ایک اور روایت میں ہے جو شخص دن میں 100 دفعہ لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ لہ الملک ولہ الحمد وہو علی کل شیء قدیر، یہ تسبیح پڑھے گا، 10 غلام آزاد کرا دی، بہت ثواب ہوتا ہے. 100 نیکیاں بھی کما لی، ایک نیکی ہم کرتے ہیں، 100 نیکیوں کا اکٹھے ثواب مل گیا، 100 گناہ ہمارے معاف کر دیے گئے، اور شام تک ہمیں شیطان سے بچا دیا گیا. اس سے بڑی بات کیا ہو سکتی ہے. اس کے بعد بنی اسرائیل کی سورت نمبر 112 میں اللہ کہتے ہیں اور کہہ دیجئے ساری حمد اللہ تعالیٰ کے لیے ہے جس نے اپنے لیے کوئی اولاد نہیں بنائی اور اسی کی بادشاہی ہے، اس میں کوئی شریک نہیں، نہ ہی ناتوانی اور کمزوری کی وجہ سے اس کو کوئی حمایتی درکار ہے. میرے اللہ کو آپ کی مدد کی ضرورت نہیں، میرے اللہ کو نہیں، کوئی پاور نہیں اللہ تعالیٰ کی ڈبل ہو رہی ہوتی کہ تم ذکر کرو اللہ کی. اللہ بے نیاز ہے، سب چیزوں سے بے نیاز ہے. ہمیں ضرورت ہے اللہ کی، ہمیں ضرورت ہے اللہ کا نام لینے کی. اور آپ اللہ کی بڑائی بیان کریں، کمال درجے کی بڑائی. جب لاسٹ سیشن کیا تھا تو انسٹاگرام پہ کیا تھا، مجھے پتہ ہے انسٹاگرام کے اوپر آدھے فینس جو ہیں وہ انڈین ہیں، ہندو ہیں، سکھ ہیں. تو جب میں نے اللہ کی بڑائی بیان کی ان کو اچھا نہیں لگا، انہوں نے مجھے بہت ساری باتیں لکھی، کچھ بہت چند ایک ایسے اللہ معاف کرے، اللہ معاف کرے، اللہ ان کو ہدایت دے. کچھ بہت کم ایسے مسلمان بھی تھے جو ان کی طرح لکھ رہے تھے، لیکن اللہ کا پیغام تو سنایا. میں جو مرضی مجھے برا بھلا کہا، جو بھی بکواس کی، جو کچھ بھی ہے وہ اللہ جانے اور وہ جانے. میرا کیا کام تھا ان تک اللہ کا پیغام پہنچانا. اب اچھے انسان کے لیے وہ پیغام جو ہے وہ اچھے سے فلٹر ہو کر جائے گا، برے انسان کے لیے وہ شیطانی فلٹر ہو کر جائے گا. تو اٹ ڈیپینڈز اپون دا ادر پرسن ہو از لسننگ. اب چونکہ بہت ساری آیات ہیں، یہ آدھا قرآن پاک جو ہے وہ میں نے کمپلیٹ کر دیا ہے، آدھا جو ہے وہ رہتا ہے. تو 15ویں سپارے کے اندر میں اس کو بند کرتی ہوں. باقی ہم اللہ تعالیٰ کا ذکر ہی اپنے نیکسٹ لیسن میں ہی کریں گے انشاءاللہ. اس کے ساتھ ہی ہم دعا کرتے ہیں، یا اللہ ہم سب کے گناہ معاف فرما. یا اللہ ہم صرف اس نیت سے تیرا ذکر کرتے ہیں، تیرا نام لیتے ہیں. اس سوشل میڈیا کو جو گند، بے حیائی، فحاشی، گندے ذہنوں، گندی باتوں، ایک دوسرے کی غیبتوں سے بھرا ہوا ہے، ہم چاہتے ہیں اس کو اللہ کے ذکر سے بھر دیں. یا اللہ تو ہماری نیت جانتا ہے، یا اللہ تو جانتا ہے کہ ہمارے دل میں کیا ہے. یا اللہ تعالیٰ تو سب کی نیت جانتا ہے، تو سب کو اس کی نیت کے مطابق اس کا اجر دے یا اس کا گناہ دے. بس ہمیں ایسا بنا دے کہ ہم تجھے پسند آ جائیں. ہمارے گناہ معاف فرما، ہماری آخرت اچھی فرما، ہمارے ماں باپ کی آخرت اچھی فرما. آمین ثم آمین.